बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, गुज़िश्ता रोज़ काबुल में जो अलकायदा के बड़े या अलकायदा के जो लीडर थे, सरबराह थे, डॉक्टर एमन ज़वाहिरी को अमरीकी ड्रोन हमले में मारा गया है। अभी जहाँ पे एमन ज़वाहिरी को मारा गया है, तो जिस तरह अलकायदा के जो पहले लीडर थे उसामा बिन लादेन, उसको मारा गया था, इस तरह एमन ज़वाहिरी की जो उसकी जो हलाकत है और जिस जगह पे उसकी हलाकत हुई है, उसने पूरी दुनिया में एक इंटरेस्ट और एक नई स्टोरीज़ को जो है वो जनरेट किया है। एमन ज़वाहिरी साहब काबुल के एक पोश लोकेलिटी शेरपुर में वो रहायश पजीर थे अपने फैमिली के साथ, और ये इतना हाईली सिक्योर्ड जगह है कि इर्द गिर्द जो है करीब चंद सौ या कुछ फासले पे मगरबी ममालिक के जो एम्बेसीज है वो भी वाक़या हैं। और अमरीकी रिपोर्ट के मुताबिक कई महीनों से जो है एमन ज़वाहिरी की रैकी की जा रही थी, और ज़वाहिरी साहब जो है वो वक्तन फ़वक्तन कमरे से निकल कर घर की जो बालकनी है उस पर आया करते थे। उसको ड्रोन हमले से निशाना बनाया गया है, और इतना प्रिसिशन ड्रोन हमला था कि घर में किसी और को जो है कोई नुकसान नहीं पहुंचा है, ना घर को जो है मसमार किया गया है, बल्कि ज़वाहिरी साहब का जो कमरा था उसकी एक खिड़की को नुकसान पहुंचाया गया। इतना सिक्योर और इतना वेल ऑर्गेनाइज्ड किया गया था। अभी सवालात जो सामने आ रहे हैं और मीडिया पे और सोशल मीडिया पे, पहला सवाल तो ये है कि ज़वाहिरी साहब अगर काबुल के इतने सिक्योर्ड एरिया में वो रहायश पजीर थे, तो इसका मतलब ये है कि ज़वाहिरी साहब शायद तालिबान की कंसेंट से उनको पता था कि वो इधर रह रहे हैं, और अलकायदा के साथ जो तालिबान के ताल्लुकात पुराने रहे हैं और अभी तक वो उस्तवार है। दूसरी बात ये भी कही जा रही है कि शायद ज़वाहिरी साहब की हलाकत में तालिबान या कुछ एलिमेंट्स का हाथ भी हो सकता है, क्योंकि ये भी एक बहुत बड़ा बैगेज था तालिबान के लिए। लेकिन इसमें एक और जो इम्पोर्टेंट बात है वो ये है कि तालिबान ने जब अमेरिका के साथ दोहा में मुआहिदा किया था, उसके तहत तालिबान ने ये जो है इंश्योर किया था दुनिया को कि वो अफ़गानिस्तान की सरजमीन किसी भी दूसरे मुल्क के ख़िलाफ़ दहशतगर्दों के लिए वो जगह नहीं देंगे और इस्तेमाल नहीं होगी अफ़गानिस्तान की सरजमीन। और स्पेसिफ़िकली अमेरिका की तरफ से, वेस्ट की तरफ से जो स्ट्रेस किया जा रहा था वो ये था कि अलकायदा के साथ तालिबान अपने ताल्लुकात जो है वो ख़त्म करेंगे। और ये यकीन दहानी जो है तालिबान ने बार बार दी थी कि अफ़गानिस्तान की सरजमीन हम किसी भी दहशतगर्द ग्रुप के लिए उसमें स्पेस मुहैया नहीं करेंगे। अभी ये है कि एक साइड पे तो पहले ये था कि TTP जो है तहरीक तालिबान पाकिस्तान, वो मुसलसल जब से ये दोहा एग्रीमेंट और तालिबान आए हैं तो उसके जो पाकिस्तान पे हमले थे वो बढ़ गए थे, और वो अफ़गानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल कर रहे थे। अभी इसके अलावा जो ISIS के हैं यानी SKP, वो भी अफ़गानिस्तान में है, लेकिन अलकायदा का जो है उसके हवाले से क्योंकि IS के और तालिबान के ताल्लुकात ठीक नहीं हैं, लेकिन TTP और अलकायदा के ताल्लुकात अब तालिबान के साथ बड़े अच्छे रहे हैं और हिस्टोरिकल जो है ना वो बेड फेलो रहे हैं। तो अभी ये सवाल कि अफ़गानिस्तान और तालिबान पहले से दुनिया की नज़रों में उनकी जो पॉलिसीज़ थी वो मशकूक थी। अभी अगर अलकायदा जो एमन ज़वाहिरी जो अलकायदा के हेड है, सरबराह है, वो अगर तालिबान की कंसेंट से वहाँ पे रह रहे थे और अमेरिकी प्रेसिडेंट के बयान के मुताबिक वो एक एक्टिव ख़तरा था, मतलब ये कि वो एक एमन ज़वाहिरी जो थे वो अमेरिका के लिए और वेस्ट के लिए वो एक ख़तरा थे, और उस ख़तरे को उन लोगों ने ख़त्म किया। तो अभी आगे तालिबान के साथ क्या पॉलिसी रहेगी वेस्ट की, अमेरिका की और नीबरिंग कंट्रीज़ की? डेफिनेटली तालिबान ने जो है ड्रोन हमले की मज़म्मत की है, लेकिन ज़वाहिरी के हवाले से उसने कोई बयान नहीं दिया है। इससे जो हमला हुआ इससे 2 दिन या 3 दिन पहले जो अफ़गानिस्तान के वज़ीर दाखिला है सिराजुद्दीन हक्कानी साहब, उसने एक इंडियन उसको इंटरव्यू दिया था। उसमें कैटेगोरिकली उसने कहा था कि तालिबान अलकायदा की अफ़गानिस्तान में कोई प्रेजेंस नहीं है, 1। दूसरी बात उसने ये की थी कि अलकायदा अब मर चुका है और उसकी इतनी वो नहीं है कि वो दुनिया को थ्रेट करें। लेकिन उसके दूसरे रोज़ जो है ये वाक़या हुआ कि एमन ज़वाहिरी काबुल के पोश लोकेलिटी में उसको टारगेट किया गया। तो इससे भी कई सवालात जन्म लेते हैं कि तालिबान या हक्कानी को ग्रुप जो है शायद अलकायदा के हवाले से दुनिया को चोट पुल रहे थे। ये एक सवाल तो डेफिनेटली है।
دوسرا سوال جو بنتا ہے وہ یہ ہے کہ جو ڈرون تھا وہ اگر مسلسل 1 مہینے یا چند مہینوں سے مسلسل افغانستان کو جو مطلب ہے کہ جو ٹارگٹ ہے اس سے 10 کلومیٹر کے فاصلے پہ اس کو رکی کر رہا تھا، تو کیا طالبان کو یا طالبان حکومت کو یہ پتہ نہیں چلا کہ یہ مسلسل جو ڈرون آ رہا ہے ادھر وہ پوش لوکیلٹی پہ ہائیلی سیکیورڈ ایریا پہ وہ اوپر اس کی پروازیں چل رہی ہے، تو اس کی کنسنٹ شامل تھی یا نہیں تھی؟ یہ بھی سوال ہے کہ ایئر سپیس ڈیفینیٹلی اس وقت شاید طالبان کی، یا تو یہ ہے کہ افغانستان کی جو ایئر سپیس ہے وہ طالبان کی کنٹرول میں نہیں ہے۔ ڈرون کہاں سے آیا؟ پاکستان کے حوالے سے پاکستان کے فورن آفس کے ذرائع نے یہ بات کنفرم کی ہے کہ کوئی ایسی شواہد نہیں ہے کہ امریکہ نے جو ہے پاکستان کی ایئر سپیس یوز کی ہو۔ تو کہاں سے آیا؟ سنٹرل ایشین اسٹیٹ سے آیا، ایران کی سائڈ سے آیا، کس ملک کی تو ایئر سپیس یوز کی ہوگی؟ یہ بھی سوالات ہیں۔ دوسرا سوال یہ ہے کہ القاعدہ کے جو لیڈر تھے ایمن الظواہری، وہ 2011 کے بعد جب اسامہ بن لادن کی ڈیتھ ہوئی تو انہیں القاعدہ کا چارج سنبھال لیا تھا، لیکن یہ جو تقریباً 10-11 سال اس کی جو لیڈرشپ میں القاعدہ نے کوئی اتنا بڑا کوئی دہشت گردی کا وہ جو ہے نا واقعہ سامنے نہیں ہے، ایکسیپٹ 2020 میں وہ جو کچھ سعودی جو کیڈٹس تھے، ٹرینیز تھے، فلوریڈا میں جو ٹریننگ کے دوران امریکی فوجیوں کو جو مارا تھا، اس کے علاوہ کوئی بڑا حملہ جو ہے القاعدہ کی طرف سے مغرب یا امریکہ وغیرہ میں نہیں ہوا ہے۔ جب نہیں ہوا تھا نیوز جو ہے نا سیپٹیجنریئن 70+ تھے، تو کیوں اس کو جو ہے ٹارگٹ کر کے نئے لیڈرشپ کے لیے راہ ہموار کی گئی؟ تو کیا امریکہ بھی یہ چاہ رہا تھا کہ یہ جو القاعدہ کی لیڈرشپ ہے وہ ڈیڈ ہو چکی ہے، وہ بالکل نان کرسمیٹک ہے، تو یہ تو نہیں ہے کہ اس کو دوبارہ جو ہے اس کو ایک نئے لیڈرشپ جو ہے اس کو موقع دیا جائے؟ تیسری بات جو اہم ہے وہ یہ ہے کہ ابھی القاعدہ کی لیڈرشپ کے حوالے سے بھی بات ہو رہی ہے۔ جو بڑا نام سامنے آ رہا ہے وہ سیف العدل کے نام سے ہے، جو ہے وہ مشہور ہے، وہ سامنے آ رہا ہے۔ وہ صرف ایران میں جو ہے ہیں اور کافی عرصے سے ایران میں ہیں، تو کیا وہ اس کی لیڈرشپ وہ سنبھالے گی اور اس کے بعد کیا ہوگا؟ لیکن جو بڑا سوال جو اس وقت میں چھوڑنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ الظواہری کی جو ڈیتھ ہے اس کے جو موقع ہے، ایک سائڈ پہ تائیوان، چائنا میں امریکہ کی انٹرونشن، یا وہاں پہ جس طرح وہ تائیوان کا وزٹ کیا نینسی پیلوسی نے، اسی دن یہاں پہ یہ واقعہ اور انٹرنیشنل پریس نے پورا جو کور کیا تھا اس کو، یہ ایمن الظواہری کو کور کیا تھا۔ ساتھ ہی اگر وہاں پہ تائیوان، ادھر پہ جو افغانستان، شاید افغانستان میں دوبارہ تو کوئی تیاری نہیں ہو رہی امریکی انٹرونشن کی، یہ بھی ایک سوال ہے۔ اور یہ بھی ہے کہ کیا امریکہ جو ہے ابھی بھی، جس طرح بائیڈن نے کہا ہے کہ افغانستان جو ایئر سپیس ہے کیا وہ ابھی بھی امریکی کنٹرول میں ہے؟ پاکستان کے حوالے سے بھی سوال ہے کہ پاکستان نے کس طرح جو ہے، کیا آیا پاکستان نے اس کو فیسیلیٹیٹ کیا ہے یا نہیں کیا ہے؟ کچھ تجزیہ نگار جو ہے وہ اس پہ تبصرے بھی کر رہے ہیں، اور کچھ جو پاکستانی آفیشلز ہیں وہ بالکل اس سے کہہ رہے کہ پاکستان اس میں کوئی اس کی انوالومنٹ نہیں ہے، اور پاکستان نے جو بیان دیا ہے اس حوالے سے وہ یہی ہے کہ پاکستان دہشت گردی کو ہر صورت جو ہے اس کو کنڈیم کرتا ہے، وہ نہیں چاہتے۔ آگے ابھی جو صورتحال سامنے بن رہی ہے وہ یہ ہے کہ طالبان کا ریئیکشن کیا ہوگا؟ آیا امریکہ جو ہے طالبان کی ریئیکشن کو تو گیج نہیں کر رہے ہیں، اور اگر کر رہے ہیں تو کس لیے؟ کافی سوالات ہیں جو ایمن الظواہری کی موت نے ابھی پیچھے چھوڑے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ خطے کے لیے یہ جو ڈیولپمنٹ ہے شاید یہ اچھا نہ ہو، اور اللہ کرے کہ یہ خطہ جو ہے وہ مزید جنگ کی لپیٹ میں نہ جائے۔